यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जहां पर लॉन्च हुआ है जी गोल्ड कार्ड। ये है जी ट्रंप गोल्ड कार्ड। और ट्रंप गोल्ड कार्ड बुनियादी तौर पर यह है कि ट्रंप साहब ने कहा है कि अगर आपको अमेरिका की शहरियत चाहिए तो $5 मिलियन दीजिए, ट्रंप गोल्ड कार्ड लीजिए और अमेरिका के शहरी बन जाएं। अब ये ट्रंप साहब की इसके पीछे मंतक क्या है, इस हवाले से हम जरा बात करेंगे। हमारे साथ आसिफ अली भट्टी साहब मौजूद हैं, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, अमेरिका में मुकीम हैं। वो इस बारे में हमें गाइड करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। बहुत शुक्रिया। कैसे हम खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक सर, अल्लाह का शुक्र। ट्रंप साहब ने आते ही ये जो अनप्रेसिडेंटेड काम करना शुरू किए हैं, उनमें एक ये नया मामला सामने आया है जी ट्रंप गोल्ड कार्ड का। तो ये बताएं, ये कर क्या रहे हैं? मतलब दूसरे ममालिक को पहले वो ख़रीदने की ऑफ़र कर रहे थे, कभी कनाडा से कहते हैं कि हमारा हिस्सा बन जाओ, कभी ग्रीनलैंड को, कभी कुछ और, कभी कुछ और। अब वो अपना वीज़ा बेच रहे हैं। ये क्या मंतक है इसमें? बहुत शुक्रिया। ये आप देखिएगा, हर रोज एक नया यहाँ पर खेल सामने आता है जो कि ट्रंप साहब खेलते हैं। उनके पास कोई ट्रंप का पता तो है नहीं जिसमें वो ये अमेरिका को अचानक तब्दील कर लें, कि उन्होंने नारा लगाया था आज भी आपने इलेक्शन कैंपेन के दौरान कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। लेकिन वो बहुत जल्दी में नजर आते हैं, उनके पास टाइम जरा कम है और कंपटीशन सख्त है। अभी चंद रोज पहले ही कैंपेन के दौरान और उसके बाद भी उन्होंने ऐलान किया था कि वो मैस डेपुटेशन करेंगे, और वो कर रहे हैं। जी मुल्क से बैरूने मुल्क से आए हुए बहुत सारे जो तारकीन वतन हैं, उनको अपने अपने घरों को भेजा जा रहा है। उनकी पकड़ धकड़ जारी है हर तरह से, और ऐलान किया था कि मजीद कुछ लोग कोई भी शख्स इस अमेरिका में नहीं आएगा आइंदा के बाद। ये कोई गरीबुल वतनों की सरजमीन नहीं है, और ना ही यहाँ पर जो है वो इमिग्रेंट्स हैं उनको अलाउ किया जाएगा। लेकिन अब देखें उनका यू टर्न एक दफा फिर, कि वो फौरी तौर पे उस नुक्ते पर आ गए जहां पर वो समझते हैं कि वो पैसा कैसे इकट्ठा कर सकते हैं, क्योंकि इस मुल्क को पैसों की बहुत जरूरत है। खरबों डॉलर के मकरूज हैं, इंडस्ट्री तकरीबन ना होने के बराबर है, और जो दीगर मुल्कों को यहाँ पर उन पर जो उनका इम्पोर्ट बिल है वो बहुत ज्यादा है। तो अब उन्होंने ये फैसला किया कि गोल्ड कार्ड की सूरत में ग्रीन कार्ड को रिप्लेस किया जाए। अब वो ग्रीन कार्ड की तो बात कर रहे थे कि जिनके पास ग्रीन कार्ड है मैं उनको भी वापस भेज दूंगा, और जिनके पास पासपोर्ट है वो भी इस मुल्क में रहने के काबिल नहीं रहेंगे। तो अब वो उनको शायद ये सलाह जो दी गई है हमारे जो जराए हैं या जो यहाँ पे बातचीत हो रही है, उसमें ये कहा जा रहा है कि जो एलन मस्क हैं वो इसके पीछे हैं, जो कि वो मुल्क के इस वक्त करता धरता बने हुए तो हैं। अब इसमें फॉर एग्जांपल एक तो वैसे ज़ाहिर है ये बहुत ही ज़्यादा महंगा गोल्ड कार्ड है, लेकिन चलें अगर कोई शख्स अपनी अकल का इस्तेमाल ना करें और उसने $5 मिलियन लगा दिए, इसमें गोल्ड कार्ड ले लिया, तो उसको फ़ायदा क्या होगा? फिर वही दिलचस्प बात तो यही है कि 50 लाख में उसको ग्रीन कार्ड चाहिए है, क्योंकि अभी तक इसमें ये ऐलान नहीं किया गया कि उसको यहाँ पर पासपोर्ट जारी कर दिया जाएगा। लेकिन ये लालच जरूर दी गई है कि कुछ अरसे बाद जब वो इस मुल्क के अंदर जो है वो अच्छा शहरी बन के रहेगा और तमाम सहूलियात से फायदा उठाकर इस मुल्क के साथ वफादार रहेगा, तो उसके बाद फिर उसको शायद पासपोर्ट भी मिल सके, लेकिन शायद मिल सके। अच्छा। अभी तक इस बात की भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। तो ये एक महंगा सौदा जरूर है, और शायद अब वो जो एक पाकिस्तान से या दुनिया भर से लोगों की एक ख्वाब होते थे या खुशी उनको महसूस होती थी कि वो अमेरिका पहुंच जाए किसी तरीके से, अब बहुत महंगा सौदा हो गया है ये। और 50 लाख अमेरिकी डॉलर आपको पहले जब्त करवाने होंगे अपने, उसके बाद फिर आप इस मुल्क में आ सकेंगे अमेरिका में, और फिर यहाँ पर कदम रखने के बाद आपको यहाँ के लॉज का सामना करना पड़ेगा। आप इन्वेस्टमेंट भी करेंगे, और उसके बाद वो इन्वेस्टमेंट तो आपकी महफूज होगी, चाहे वो जिस चीज में जी भी आप करेंगे। लेकिन क्या उसका रिटर्न वो होगा जो आप ये सोचते हैं कि 50 लाख आपके पास, अगर 50 लाख डॉलर हो तो ये आप कुछ कर सकें दुनिया में? ये और तो फिर उसके पचास बाद लाख आपको डॉलर जिसके पास होंगे वो तो दुनिया में पता नहीं क्या क्या कर सकता है। मैंने तो सुना है कि अच्छी खासी बड़ी रकम होती है ये तो इस तरह के जो मामलात हैं ये तो दूसरे ममालिक ने भी शुरू किए हुए हैं। मतलब बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जो कि ये कहते हैं कि जी आप इन्वेस्टमेंट करें और हमारे शहरी बन जाएं। तो वहाँ पर कोई इतना ये कोई पॉपुलर फार्मूला नहीं है पैसे बनाने का वैसे। मंगलवाला साहब, बात ये है कि देखिए हम इसके थोड़ा बैकग्राउंड में जाएं। ट्रंप साहब ने बहुत वादे कर रखे हैं। इस वक्त वो पूरे मुल्क के अंदर एक ऐसी रविश इख्तियार किए हुए हैं कि नॉन इलेक्टेड लोगों के जरिए वो हुकूमत चला रहे हैं।
اور ان کے ارد گرد سارے ارب پتی اکٹھے ہوئے ہیں. اب وہ صرف اربوں اور خربوں کی بات کرتے ہیں. تو ٹرمپ صاحب خود بھی چونکہ ایک بزنس مین ہے، ان کا کوئی روایتی سیاستدان تو وہ ہے نہیں کہ ان کو یہ خیال ہو کہ جو ان کی کانسٹیچوئنسی ہے وہاں سے لوگوں کی کیا ڈیمانڈ آ رہی ہے. وہ تو ملک کو ایک گریٹ ملک بنانے کے چکر میں پیسے اکٹھے کرنے کا اب سوچ رہے ہیں. پہلے انہوں نے آپ ذرا تھوڑا سا سوچئے گا کہ اپنے حلف برداری سے پہلے چائنا کے پریزیڈنٹ کو جنرل شی جی پنگ کو فون کر دیا کہ آجا میرے دوست میری تقریب میں آجا، جی تجھے ہاں. میں مٹھائی کھلاؤں گا. اس میں بھی وہ ناکام رہے، انہوں نے انکار کر دیا. پھر پوٹن کو فون ملایا کہ تو بھی میرا دوست ہے، اس نے کہا تم تو میرے دشمن ہو، لہٰذا انہوں نے بھی انکار کر دیا. پھر اس کے بعد جو باقی ممالک ہیں جیسے سعودیہ کے متعلق کہا کہ وہ فوراً اسرائیل کو تسلیم کر لے تو میرا اچھا دوست بن جائے گا، تو انہوں نے وہ بھی نہیں بات مانی. تو اب دیکھیں عرب کنٹریز ہیں، چائنا ہے، رشیا ہے، یورپ کے ساتھ دشمنی لے لی ہے، 25% ٹیرف بڑھا دیا ہے. آپ سوچئے یہ 85 سالہ پرانی دوستی ہے یورپ کے ساتھ، امریکہ کی روایتی دوستی ہے جس کو انہوں نے خلل اس میں آ گیا جی ہے. ہاں. اور اب لگتا ایسے ہے کہ جو ہمسائے ہیں، جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ کبھی آپ گرین لینڈ کو اپنانے کی بات کرتے ہیں، کبھی آپ کینیڈا کو ایک آمن صوبہ بنانے کے آپ آفر کرتے ہیں، کبھی آپ میکسیکو کو کہتے ہیں کہ وہ بھی نیا نام بدل لے، امریکہ 2 رکھ لے اپنا جی. نام. تو آپ ہمسایوں کے ساتھ بھی اور دنیا بھر کے ساتھ جو ہے وہ سوائے پیسوں کے علاوہ کوئی بات نہیں کرے. تو ہر شخص جو ہے وہ بزنس ضرور چاہتا ہے لیکن اس کے لیے ایک آنریبل طریقہ بھی چاہیے. اور جو اور قابل بھروسہ زیلنسکی کے شخص نہ ہو، کیونکہ جس طریقے سے ہم بات کرتے ہیں کہ ٹرمپ جو ہے وہ بالکل ہی انپریڈکٹیبل شخص ہیں، تو ان پر کوئی بھروسہ بھی نہیں کرے گا. اور جب بھروسہ نہیں ہوگا تو پھر لوگ کیسے انویسٹ کریں گے اس چیز کے اندر، اگر وہ کوئی واقعی جینوئنلی کرنا بھی چاہے تو. یہ بات درست ہے. اس کی ریزن میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ابھی آپ نے زیلنسکی کا وزٹ دیکھ لیا، سب دنیا نے دیکھا جس طرح سے اس کی پٹائی ہوئی ہے وہاں پہ ایوان اوول آفس میں بٹھا کے، اور جس طرح سے زبان استعمال کی ہے امریکی صدر نے یہاں پر میڈیا اور جو عام شخص ہے، آپ یقین کیجئے کہ وہ اس بات پر انگشت بدنداں ہے کہ یہ مرتبہ ہوا ہے کہ اتنی غیر وزاداری کا مظاہرہ کیا جا جی. رہا ہے. ملک دنیا کا جو سب سے طاقتور ترین صدر ہے وہ ایک شخص کو ساتھ بٹھا کے جو ہے وہ اس کو دھمکیاں دے رہا ہے باقاعدہ، اور دھمکی آویز لہجہ اختیار کر رہا ہے. اور اسی کی موجودگی میں ایک اور جبکہ آپ ہی کے انہیں کہنے پر تو وہ جنگ لڑتا رہا اتنے سال. وہی میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں اب کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ آپ ایک طرف دشمنی کرتے ہیں رشیا کے ساتھ اور اس کو آپ الائی قرار دیتے ہیں زیلنسکی کو، اس کو امداد دیتے ہیں، اور پھر ساتھ میں اس کو دھمکی بھی دیتے ہیں. اور ساتھ میں آپ کے جو وائس پریزیڈنٹ ہے جے ڈی وینس، جی وہ کس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں بالکل. ان پریزنس آف پریزیڈنٹ. تو یہ بھی پہلی دفعہ ہے، انپریسیڈنٹڈ ہے. مجھے یہ لگتا ہے منگل والا صاحب کہ دیکھیں اس وقت جو امریکہ کے اندر حالات ہیں، آپ دیکھیں پورے ملک میں مظاہرے شروع ہو چکے ہیں. پچھلے کئی ہفتوں سے ہر سیٹرڈے اور فرائیڈے کو پورے ملک میں سخت قسم کے مظاہرے ہوتے ہیں جن میں تمام وہ لوگ جیسے انٹیلیجنس جی ایجنسیوں کی جن لوگوں کو نکالا گیا ہے، سابق فوجی ہیں، ریٹائرڈ فوجی ہیں، سرکاری ملازمین ہیں، اور انسانی حقوق سے تعلق رکھنے والی تنظیموں کے لوگ ہیں، نوجوان ہیں، طالب علم ہیں، خواتین ہیں، مرد ہیں، بچے ہیں، سب لوگ مظاہرے شروع کر دیے. تو یہ بہت جلدی ان کا یہ ٹائم آ گیا ہے کہ ان کی وہ پاپولرٹی جو کہ ہم نے 5 نومبر کو دیکھی تھی، بالکل. جس بھاری اکثریت، جیسے وہ آپ کو منگل والا صاحب یاد ہوگا کہ پاکستان میں کہتے ہیں بھاری مینڈیٹ حاصل کر لیا ہاں انہوں نے، 2/3 میجارٹی حاصل کر لی. یہ بالکل. بھاری مینڈیٹ جو ہے نا، اس بھاری مینڈیٹ میں جیسا نواز شریف دب گئے تھے، جی اسی طرح لگتا ہے کہ ٹرمپ صاحب بھی اس بھاری مینڈیٹ کو اٹھانے میں ابھی تک ناکام رہے ہیں، اور وہ اس لوگ میں ان کے انہوں نے یہ خلاف معاملے. سڑکوں پر نکل آئے جی ہیں. بالکل بالکل. بہت شکریہ ادا کریں گے جی، ہمارے ساتھ نے پوری تفصیل سے آگاہ کیا آصف بھٹی صاحب کہ یہ معاملہ جو ہے وہ گولڈ کارڈ کا ہے کیا اور کیا امید کی جا سکتی ہے اس سے.